प्यारे दोस्तों, आज हम आपको 3 ऐसे लोगों के बारे में बताने वाले हैं जिनकी कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह में कभी कबूल नहीं होगी। वो 3 लोग आखिर ऐसे कौन लोग हैं जिनकी कुर्बानी अल्लाह ताला के दरबार में कबूल नहीं होगी? इसके बारे में मुकम्मल जानने के लिए आज के इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, कुर्बानी करना बहुत बड़े सवाब का काम है। अल्लाह के प्यारे हबीब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से ज्यादा कोई भी चीज अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। इन दिनों में ये नेक काम सब नेकियों से बढ़कर है और कुर्बानी करते वक्त जानवरों की खून जब जमीन पर गिरती है तो जमीन पर गिरने से पहले ही वो अल्लाह ताला के दरबार में मकबूल हो जाती है। एक मर्तबा सहाबाए कराम रदियल्लाहु अन्हु ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, एक कुर्बानी क्या है? तो आपने फरमाया, ए सहाबा, ये कुर्बानी तुम्हारा बाप, तुम्हारा दादा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारका है। तो ये सुनकर सहाबाई कराम ने मजीद पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, फिर इस पर हमें अजर सवाब कितना मिलेगा? यानी कुर्बानी करने पर हमें नेकियां कितनी मिलेगी? तो इस पर अल्लाह के प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्बानी के जानवर की हर एक बाल के बदले में तुम्हें एक एक नेकी मिलेगी। कुर्बानी के लिए तुम्हारा जितना बड़ा जानवर होगा, जितने बड़े जानवर पर जितने ज्यादा बाल होंगे, फिर हिसाबो किताब तुम खुद ही लगा लेना। हर एक बाल के बदले तुम्हें एक एक नेकी मिलेगी। एक मर्तबा ईदुल अजहा के रोज अल्लाह के प्यारे नबी ने अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमतुज ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से फरमाया, ए प्यारी बेटी फातिमा, उठो और कुर्बानी के जानवर के पास रहो। आपके नाम पर जो जानवर अल्लाह ताला की राह में कुर्बानी होने जा रहा है, अपने घर में उस जानवर के बिल्कुल करीब रहो। तो ये सुनकर हजरत फातिमतुज ज़हरा रदियल्लाहु अन्हा ने इसकी वजह पूछी कि अब्बा हुजूर, इसमें कौन सी हिकमत छुपी है? मैं क्यों कुर्बानी के जानवर के पास रहूं? तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे हबीब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटी, वो इसलिए क्योंकि कुर्बानी के जानवर के खून का पहला कतरा जमीन पर गिरने से पहले ही अल्लाह ताला तुम्हारे पिछले तमाम गुनाहों को मिटा देता है। अब जरा खुद ही सोचिए, फिर इससे बढ़कर और क्या सवाब होगा कि कुर्बानी करने से हजारों नहीं बल्कि लाखों नेकियां मिल जाती है। इसीलिए दिल खोलकर कुर्बानी करो। अब आइए दोस्तों, उन 3 लोगों के बारे में जानते हैं जिनकी कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल नहीं होती। वो 3 बदकिस्मत लोग कौन से हैं जिनकी ना ही कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होती है, ना ही उनका हज कबूल होगा? वो 3 बदकिस्मत लोग कौन से हैं? आइए जानते हैं। नंबर 1, दिखावे के लिए कुर्बानी करने वाला। दोस्तों, पहले नंबर पर है दिखावे के लिए कुर्बानी करने वाला, यानी जो शख्स लोगों को दिखाने के लिए कुर्बानी करता है, अल्लाह के रजा के लिए कुर्बानी नहीं करता। तो ऐसे शख्स की कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल नहीं होगी। याद रखें, आप जो ये कुर्बानी करते हैं, जो जानवरों को ज़िबा करके अल्लाह ताला की राह में कुर्बानी करते हैं, तो अल्लाह ताला के पास में ना ही आपकी कुर्बानी का खून पहुँचता है और ना ही कुर्बानी का गोश्त पहुँचता है। अल्लाह पाक तो सिर्फ आपका तकवा देखता है कि आपने कुर्बानी किस नियत के साथ की है। कुर्बानी करने के पीछे आपका इरादा क्या है? यानी आप कुर्बानी लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं, या गोश्त खाने की नियत से कर रहे हैं, या फिर खालिस अल्लाह के रजा के लिए कर रहे हैं? मगर आजकल तो लोग क्या करते हैं,
کہ اگر پڑوس میں قربانی کا ایک بکرا 20,000 کا آیا ہے تو اچھا یہ بات ہے، ہم تو اس سے زیادہ پیسے والے ہیں، اسی لیے ہم تو 30,000 کا بکرا لے کر آئیں گے، لیکن صرف اس لیے تاکہ محلے والے یہ کہیں کہ ماشاء اللہ کتنا مہنگا بکرا لائے ہو۔ دوستو، لیکن بیکار ہے ایسے قربانی جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے نہیں بلکہ لوگوں میں مشہور ہونے کے لیے کی جائے۔ ایسے قربانی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہی نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے صاف طور پر یہ کہہ دیا ہے کہ جو تم میرے لیے قربانیاں کر رہے ہو اس کا نہ ہی میرے پاس گوشت پہنچتا ہے اور نہ ہی قربانی کے جانور کا خون پہنچتا ہے تو صرف تمہارا تقوی۔ اللہ صرف تمہارے دلوں کا تقوی دیکھتا ہے، اسی لیے قربانی صرف اللہ کی رضا کے لیے کی جائے، کسی کو دکھانے کے لیے نہ کرے۔ نمبر 2، حرام کے پیسوں کی قربانی۔ دوستو، دوسرا وہ شخص ہے جو حرام کے پیسوں سے جانور خرید کر، یعنی حرام کی کمائی سے جانور خرید کر اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی کرتا ہے، تو ایسے شخص کی بھی قربانی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی، کیونکہ حرام مال اور حرام کام اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ ناپسند ہے، اس لیے کہ حرام پر ہر وقت شیطان تھوکتا رہتا ہے۔ اسی لیے دوستو، حرام مال اپنے اولاد کو کبھی نہ کھلانا، حرام کا ایک لقمہ بھی اپنے اولاد کو نہ کھلانا، حرام تمہاری اولاد کو بے حیا بنا دے گا۔ اور صرف یہی نہیں، بقرہ عید کے موقع پر حرام کے پیسوں سے بکرا خرید کر قربانی بھی مت کرنا، کیونکہ ایسے قربانی کا کچھ بھی فائدہ نہ ہوگا، کوئی ثواب نہیں ملے گا، ایسے قربانی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہی نہیں ہوگی۔ نمبر 3، شرک کرنے والا۔ دوستو، تیسرے نمبر پر ہے شرک کرنے والا۔ یاد رکھے کہ شرک کرنے والے کی قربانی بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی، اور یہی نہیں، شرک کرنے والے کا کوئی بھی عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا، نہ ہی نماز، نہ ہی حج، اور نہ ہی اس کی قربانی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوگی۔ دوستو، اللہ رب العزت کے ساتھ میں کسی اور کو شریک ٹھہرانا ہی شرک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کو چھوڑ کر کسی اور کو خدا ماننا، جا کر بھیک مانگنا، اس سے اپنی مشکلات کا حل مانگنا، اے شرک کہلاتا ہے۔ مطلب کہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی غیر اللہ کی عبادت کرنے کو ہی شرک کہلاتا ہے۔ اللہ کے پیارے حبیب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے صحابہ، شرک سے بچنا، تمہارے ٹکڑے ٹکڑے ہی کیوں نہ کر دیا جائے، پھر بھی شرک مت کرنا، شرک کرو گے تو یاد رکھنا تمہارا کوئی بھی عمل اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا۔ اے صحابہ، کیا آپ کو پتا ہے کہ جب کوئی انسان زنا کرتا ہے تو اس وقت اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، اللہ زانی انسان پر غضبناک ہو جاتا ہے، لیکن جب کوئی انسان شرک کرتا ہے تو یہ وہ بدقسمت انسان ہوتا ہے جس پر اللہ تعالیٰ زانی انسان سے بھی زیادہ غضبناک ہوتا ہے، یعنی شرک کرنے والے پر اللہ تعالیٰ بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ اسی لیے دوستو، چاہے کچھ بھی ہو جائے، بھول کر بھی کبھی شرک مت کرنا، اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک مت ٹھہرانا۔ ان 3 لوگوں کو چھوڑ کر قربانی کرنے والا چاہے کتنا گناہگاری کیوں نہ ہو، سیاہکاری کیوں نہ ہو، اور اگر وہ قربانی کرتا ہے تو ہر ایک انسان کی قربانی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہوتی ہے، لیکن اس 3 لوگوں کی قربانی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس وقت تک قبول نہیں ہوتی جب تک کہ یہ لوگ سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے توبہ نہ کر لیتے ہیں۔ دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی، امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ جزاک اللہ خیرن۔